बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, तमाम तारीफ़ों ज़ात पाक की जिसने ये कायनात तख्लीक की और दुरूद व सलाम आखिर ज़मान नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पाक पर जिनकी वजह से ये कायनात तख्लीक की गई। नाज़रीन, आज की वीडियो में हम बात करेंगे अल्लामा साद हुसैनी साहब का एक अहम तरीन जो स्टेटमेंट है वो सामने है और वो स्टेटमेंट किस हवाले से है। और ये एक ऐसा स्टेटमेंट है कि जिसमें तहरीक के अंदर छुपे हुए मुनाफिकीन, हासिदीन, उनकी ऐसे समझे कि ये स्टेटमेंट हलाकत का सबब बन सकते हैं। इसके साथ साथ जो मुखलसीन हैं उनको कामयाबी से हमकिनार कर सकता है। तो ये क्या मामला है ये आप इस वीडियो के अंदर जान सकेंगे, सुन सकेंगे। चैनल पर नए हैं तो इसको लाजमी सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें और कमेंट्स भी करें। जितनी बहन भाई देख रहे हैं ये आपसे रिक्वेस्ट है। नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं कि तहरीक लबैक पाकिस्तान के अमीर अल्लामा साद हुसैनी साहब और उनके जो दीगर वफादार साथी थे, गुज़श्ता रात मस्जिद रहमतुल लिल आलमीन में एक तकरीब का आगाज़ हुआ। मैंने आपको बताया भी था कि अल्लामा खादिम हुसैन रिज़वी रहमतुल्लाह अलैह का जो उर्स मुबारक है इस्लामी महीने के तहत उनको खराज तहसीन पेश करने के लिए, उनके साल सवाब के लिए मस्जिद रहमतुल्लाह लिल आलमीन में एक तकरीब का इनेकाद किया गया, जिसमें कुरान ख़ानी भी की गई और इसके साथ साथ स्पीच भी की गई अल्लामा साद हुसैन रिज़वी साहब की जानिब से। और इसके बाद एक इख्तिताम पर दुआ भी मांगी गई तहरीक लबैक पाकिस्तान के मुखलसीन के लिए, तहरीक लबैक पाकिस्तान के हासदीन के लिए, तहरीक लबैक पाकिस्तान के अंदर काम करने वाले मुनाफिकीन के लिए। तो वो तकरीर क्या है वो आइए नाज़रीन, सबसे पहले आपको वो तकरीर सुनवाते हैं, दुआ सुनवाते हैं अल्लामा साद हुसैनी साहब की, फिर हम इसके बाद में बात करते हैं। या इलाही, हमारे सफ़ों के अंदर से तमाम शैतानियां निकाल कर एक ही हुजूर के दीन के काम का जज्बा अता फरमा। या इलाही, हमें तमाम इन फुरूई चीजों से निकाल कर अपने हबीब के दर पर गुलामी अता फरमा। या इलाही, हुजूर की सच्ची पक्की गुलामी अता फरमा। या इलाही, अमीर मुजाहिदीन जो हमें अमानत दे गए हैं तारीख, या इलाही उसके लिए दिन रात काम करने की तौफीक अता फरमा। या इलाही, हर चीज से बढ़कर अपनी जान, माल, औलाद, तमाम वसाइल से बढ़कर हुजूर के दीन को, हुजूर के दीन की तारीख को मुकद्दम रखने की तौफीक अता फरमा। या इलाही, इसके अंदर जितने भी अपने बेगाने साजिशें कर रहे हैं, मौला तेरे बंदा खास का वास्ता आज अमीर मुजाहिदीन की उन पाक उर्स की घड़ियों का वास्ता, या इलाही उन तमाम को तबाह बर्बाद फरमा। या इलाही, जो अंदर हैं बाहर हैं उन तमाम को तबाह बर्बाद फरमा। या इलाही, जो ख्वाहिश इज्जत नफ्स की ख्वाहिश रखते हैं, झूठी इज्जतों की ख्वाहिश रखते हैं, तेरे दीन के नाम लेकर, तेरे हबीब की तारीख का नाम लेकर, या इलाही उन तमाम को तबाह बर्बाद फरमा। या इलाही, जो मुखलिसीन की राह में रुकावट है, मौला उन्हें भी तबाह बर्बाद फरमा। या इलाही, जो मुखलिसीन की राह में रुकावट है उन्हें भी तबाह बर्बाद फरमा। या इलाही, उम्मत मुस्लिमा के अंदर जज्बा जिहाद का शौक पैदा फरमा। तो नाज़रीन, ये थी अल्लामा साद हुसैनी साहब की अहम तरीन स्पीच, अहम तरीन वीडियो पैगाम जो आप लोगों के साथ शेयर किया गया, आपने मुलाहिज़ा फरमाया। उनकी स्पीच से बहुत से तबकों को ये मैसेज आता है, जिसमें मुनाफिकीन भी शामिल है, जिसमें हासदीन भी शामिल है और जिसमें वो लोग भी शामिल हैं जो तहरीक लबैक पाकिस्तान का ज़वाल देखना चाहते हैं, तहरीक के अंदर मौजूद हैं। लेकिन जब कोई मुखलिस साथी क्या करता है कि तहरीक के अंदर रहते हुए तहरीक की बेहतरी के लिए, तहरीक की सरबुलंदी के लिए, निज़ाम मुस्तफ़ा के लिए कोई ऐसा इकदाम उठाता है, कोई ऐसी स्ट्रगल करता है, जदोजहद करता है कि जिसके नतीजे में जो मुनाफिकीन हैं और जो हासदीन हैं उनको ये बात महसूस होती है कि इस शख्स की वजह से हमें नुकसान होगा और हमारी जो रोज़ी रोटी इस वक्त चल रही है तहरीक के नाम पर वो भी बंद हो जाएगी। लिहाजा हम इसकी टांगें खींचे, हम इसको पीछे से ऐसे समझे कि पीछे डालें इसको पकड़कर कि ये कहीं आगे ना बढ़ जाए। क्योंकि जो एक शख्स स्ट्रगल कर होता है, जदोजहद कर होता है मुखलिस होकर, वो शख्स अपनी ज़ात के लिए नहीं,
اپنے رشتہ داروں کے لیے نہیں بلکہ وہ پاکستانی نیشن کے لیے، اپنی تحریک کے لیے علامہ خادم حسین رضوی رحمۃ اللہ علیہ کے نظریے کے لیے کیا کر رہے ہوتے ہیں، سٹرگل کر رہے ہوتے ہیں، اور اس کی سٹرگل سے پھر جو خطرہ محسوس کرتے ہیں وہ خطرہ اس لیے محسوس کرتے ہیں کہ ان کو پتہ ہوتا ہے کہ یہ بندہ مزید آگے بڑھ جائے گا، اور جیسے ہم تحریک کے نام پر تحریک کے اندر موجود ہیں اس سے ہم عزت بھی کما رہے ہیں، اس سے ہم شہرت بھی کما رہے ہیں، اس سے ہم پیسہ بھی کما رہے ہیں، تو یہ چیز اس شخص کی وجہ سے ہمیں کیا کر رہی ہے، ویک کر رہی ہے، کمزور کر رہی ہے، اور یہ بندہ ہمارے لیے مسلسل ایک خطرہ بنتا جا رہا ہے۔ لہٰذا اس خطرے کو روکا جائے، جس کے سلسلے میں وہ کیا کرتے ہیں کہ اس مخلص کو کھڈے لائن لگا دیتے ہیں۔ تو یہ علامہ سعد حسین صاحب کا میسج تھا کن کو، ان مخالفین کو، ان حاسدین کو اور ان منافقین کو۔ اس کے بعد علامہ سعد حسین صاحب نے ایک میسج مخلصین کو بھی دیا کہ جو لوگ پھر مخلص ہو کر اس تحریک کے لیے کام کریں، یعنی دن ہے، رات ہے، آندھی ہے، طوفان ہے، فورتھ شیڈول ہے، دہشت گردی کے مقدمات ہیں، ہما قسمی کریک ڈاؤن ہے، پابندیاں ہیں، یعنی ان تمام پابندیوں کے باوجود بھی جب بھی کال دی جاتی ہے حضور کے نظام مصطفیٰ کے لیے، تحریک لبیک پاکستان کی جانب سے حضور کی ناموس کے لیے، حضور کے ختم نبوت کے لیے، تو وہ شخص ان فورتھ شیڈول کی پرواہ کیے بغیر، ان کریک ڈاؤن کی پرواہ کیے بغیر، چادر چار دیواری کے تقدس کو پامال کے، یعنی جو وہ پولیس والے آ کر کیا کرتے ہیں، پامال کرتے ہیں، وہ خوف اپنے دل سے نکال کر، یعنی وہ شخص سب کچھ، یعنی اپنی عزت بھی، اپنی مال بھی، اپنا اولاد بھی، اپنا سب کچھ قربان کرتے ہوئے حضور کی ناموس کے لیے، ختم نبوت کے لیے، نظام مصطفیٰ کے لیے باہر نکلتا ہے، اور نکل کر یہ ثابت کرتا ہے کہ وہ کس کے لیے مخلص ہے، اپنی تحریک کے لیے، اپنے قید کے لیے، اپنے قید کی کال پر۔ تو ان کے لیے بھی علامہ سعد حسین صاحب نے کیا کیا ہے، یہ دعا کی ہے، یہ میسج دیا کہ پھر وہ ترقی کی منزل پر جائے، اور جو حاسدین ہیں، وہ منافقین ہیں، جو عزت کے لیے، اپنی عزت بڑھانے کے لیے، اپنی شہرت کے لیے، دولت کمانے کے لیے تحریک کے اندر انٹر ہوئے ہیں، وہ لوگ پھر تباہ و برباد ہوں۔ کیوں؟ کیونکہ ان کا یہاں پر کیا ہوتا ہے، ایک ذاتی کیا ہوتا ہے، ایجنڈا ہوتا ہے۔ جو ذاتی ایجنڈا لے کر تحریک کے اندر ہے، واقعی اس کا تو پھر کوئی نظریہ ہے، اس کا کنسیپٹ ہی نہیں ہے، کیونکہ اس میں اس کی سب سے جو کاسٹ ہے، جو ذات ہے، وہ سب سے پہلے ہے۔ اور اس طرح کے جو لوگ ہیں پھر وہ تحریک کے لیے ایک ایسے سمجھیں کہ خطرہ ہے۔ تو ایسے خطروں کے خلاف علامہ سعد حسین صاحب کا کھل کر بولنا ایسے سمجھیں کہ بہت بڑا معنی رکھتا ہے، اور انہوں نے یہ واضح یہ بھی کہا کہ علامہ سعد حسین صاحب تحریک کے اندر جو چھپے ہوئے منافقین ہیں، حاسدین ہیں، اس سے یہ بھی میسج ہوتا ہے کہ علامہ سعد حسین صاحب کو بھی اس چیز کا علم ہے، اس چیز کی خبر ہے کہ کچھ لوگ ایسے موجود ہیں جو صرف اور صرف شہرت کے لیے، دولت کے لیے، اپنا فیم بنانے کے لیے تحریک لبیک پاکستان کا پلیٹ فارم، تحریک لبیک پاکستان کا جو نام ہے، وہ اس وقت کیا کریں، یوز کریں۔ تو ان کو علامہ سعد حسین صاحب نے کیا کیا ہے، ایک میسج دیا ہے، اور انتہائی خوبصورت میسج دیا، اور اس میسج کے اوپر ان کو جتنی بھی سراہا جائے وہ ناظرین کم ہے۔ علامہ سعد حسین صاحب کو معلوم ہے کہ کتنے بھی خلص لوگ جو ہیں وہ تحریک کے لیے کام کر رہے ہیں، اپنا مخلص پن دکھا رہے ہیں۔ تو یہ ایک ایسا سمجھے کہ ان لوگوں کے لیے بھی علامہ سعد حسین صاحب کا میسج تھا، اور بہت سے لوگ اس بات کو سمجھ بھی چکے ہوں گے کہ علامہ سعد حسین صاحب نے کس کو یہ للکارا ہے، پکارا ہے، یہ میسج دیا ہے، اور جن لوگوں کو یہ میسج دیا تو ان کو پتہ بھی چل جانا چاہیے کہ اب وقت آ گیا ہے کہ ایسی کالی بھیڑوں کا تحریک لبیک پاکستان سے خاتمہ ہونا چاہیے، خاتمہ کیا جانا چاہیے۔ اور ایسا علامہ سعد حسین صاحب آنے والے چند دنوں کے اندر آپ کو ایسا کرتے ہوئے نظر آئیں گے، اور ان منافقین کا آپ کو تحریک کے اندر ایک صفایا ہوتا ہوا نظر آئے گا۔
یہ تھی M3 اپڈیٹ جو آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کی گئی ہے. اپنا خیال رکھیے گا اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا. انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.